खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और प्यारे नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और बहुत बहुत सलाम अर्ज़ करता हूँ। तो नाजरीन, आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, खुदावंद के खादिम प्यारे भाई पासबानी खिदमत करते हैं। लाहौर शहर के अंदर एक इलाका है भोगीवाल, वहाँ पर खुदा ने एक खूबसूरत उन्हें कलीसिया अता की है जिसकी वो निगहबानी कर रहे हैं, निगहदाश्त कर रहे हैं, उनको खुदा का कलाम सुनाते हैं और उनकी लुक आफ्टर करते हैं। और आज खूबसूरत शो में मैंने उनको मदऊ किया है ताकि कलाम की पुरफजल बातें आप तक पहुंचा सके। और जो खादिम मेरे साथ मौजूद हैं, भोगीवाल से उनका ताल्लुक़ है, खुदा के खादिम पास्टर खालिद आशिक साहब। मैं ईमान रखता हूँ कि आज खूबसूरत कलाम की बातें, सच्चाइयाँ वो आप तक पहुँचाएंगे। तो आज हम बात करेंगे इरशाद आज़म के ताल्लुक़ से कि जो मसीह ने एक बड़ा इरशाद फरमाया कि जाओ सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो और जो कोई ईमान लाए उन्हें खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्स के नाम में बपतिस्मा दो। इससे पहले कि इरशाद आज़म के ताल्लुक़ से हम आपसे बातचीत करें, खुदा का खादिम पुरफजल बातें आप तक पहुंचाए, मैं अपने गेस्ट को इस खूबसूरत शो में वेलकम करता हूं। वेलकम पादरी साहब। जी, थैंक यू पास्टर जी। तो पादरी साहब, आज हम बात करेंगे इरशाद आज़म के ताल्लुक़ से। और इस वक्त बेशुमार लोग हमें वॉच कर रहे हैं जो खिदमत में भी हैं। बाज़ को तो इरशाद आज़म का पता नहीं। मसीह के बेशुमार इरशाद हैं जो उसने फरमाए हैं अपने शागिर्दों को, और ये मरकज़ की अंजील में और मुक़द्दस मत्ती की अंजील में एक बड़ा इरशाद है कि जाओ सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। इसे इरशाद आज़म कहते हैं। तो आप क्या कहेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल इरशाद आज़म के ताल्लुक से? जी पास्टर जी, थैंक यू। मैं सबसे पहले तो शुक्रगुजारी खुदा की करता हूँ और उसके बाद आपका पास्टर ज़बलून साहब, आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे पुरफजल बातें करने के लिए, कलाम हक की बातें करने के लिए इस प्लेटफॉर्म पर मधु किया, बुलाया, ताकि हम खुदा की बातें करें और लोगों तक जो है वो इस मैसेज को पहुंचाएं। और शुक्रगुजार हूँ मैं भाई इमरान फजल जो सीनियर पास्टर हैं और बाजी मैविश का, कि जिन्होंने इतना खूबसूरत प्लेटफॉर्म सजाया ताकि पूरे वर्ल्ड पर जिन तक नहीं भी बात पहुंच सकती उन तक भी कलाम की बात पहुंचे, ताकि वो भी इन बातों से मुस्तफीद हों, उनके घरों में भी निजात आए। और ये खुदा के ममसू ने बहुत ही अच्छे काम को शुरू किया है ताकि पुरफजल बातें हर घर में आए और हर घर में फजल पहुंचे। आमीन, खुदा का शुक्र। तो इरशाद आज़म के ताल्लुक से आप क्या कहेंगे नाजरीन को? इरशाद आज़म के बारे में मैं ये कहना चाहूँगा, अगर हम बाइबल में से एक बार देख लें जी तो मुक़द्दस मरकज़ रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान है। जी। इसमें 16 बाब उसकी 15-16 आयत हम पढ़ेंगे जी, जिसमें यूं मरकूम है, और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने अंजील की मनादी करो, जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पे खुदा की बरकत हो। आमीन। तो पादरी साहब, ये इरशाद आज़म मैं चाहता हूँ कि कलाम में लिखा है कि फिर उसने उनसे कहा, ये आप हमारे नाजरीन के सामने वाज़े करें कि ये तो बेसिकली हमें पता है कि मसीह खुदावन ने इरशाद फरमाया है, तो किन को बेसिकली कहा है कि जाओ और खलक के सामने इंजील की मुनादी करो? यूँ तो अगर हम देखें तो पास्टर जी, ये ज़ाहरी ऐसा फील होता है कि ये शागिर्दों के बारे में कहा गया। जी। लेकिन सारी दुनिया को खुदावन ने ये मैसेज दिया कि हर कोई जो भी कलाम हक को पढ़ता है, इसको सुनता है, इसको सुनाता है, वो खुदावंद का शागिर्द है और यीशु मसीह का वो कलाम सुनाने वाला उसका चरवाहा है, जो उसकी भेड़ें हैं। जो हम अमाल की किताब में से देखते हैं तो वहाँ लिखा है कि सबसे पहले यरूशलेम
Yes. اچھا، اب یروشلم جو ہے یہ تو سب سے پہلے گھر کی بات آ جاتی ہے. Yes. اگر ہم یروشلم کے متعلقہ پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں یروشلم جو ہمارا گھر ہے اپنے گھر کو اس طرف جیسے کہ آپ کلام حق میں سے دیکھتے ہیں کہ ایمان تو لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. ہاں، تو جب ہم سب اس بات پر غور کرتے ہیں، Yes. اس کو پڑھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تب یہ جا کر کے آیت مبارکہ پوری آتی ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں یروشلم میں منادی کرنا ہے. سب سے پہلے مطلب اپنے گھر میں. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنی بیوی اور بچوں کو آپ خداوند کے کلام کے لیے توجہ میں لائیں، ان کو سکھائیں، کیونکہ کلام فرماتا ہے کہ جو خادم ہے یہ سب وہ خادم ہونا چاہیے جو اپنے گھر کا بندوبست کر سکے. ٹھیک ہے نا. اگر کوئی خادم اپنے گھر کا بندوبست نہیں کر سکتا، اپنی ہی یروشلم کا بندوبست نہیں کر سکتا، اپنے بچوں کو راہ راست پر نہیں لا سکتا، اپنی بیوی کو راہ راست پر نہیں لا سکتا، تو پھر خدمت میں تھوڑا خلل پڑتا ہے. Yes. خرابی پیدا ہوتی ہے. بیوی کچھ اور بولے، شوہر کچھ اور بولے، اور بچوں پر اثر جو ہے یہ غلط پڑتا ہے. سو اس لیے سب سے پہلے یروشلم میں منادی یعنی اپنے گھر میں منادی کریں. اس کے بعد پھر جو ہے وہ ساری مطلب کہ سامریہ میں مطلب غیر قوموں میں، دوست احباب میں بھی ہمیں منادی کرنی چاہیے. جب ہم اس طرح اپنے علاقے میں ایک سٹیپ ہے بیسیکلی. جی سر، بتا رہے ہیں. ٹھیک. جی سر، جب ہم اپنے علاقے میں مطلب کہ شروع کریں گے، سب سے پہلے گھر آ جاتا ہے، یروشلم آ جاتا ہے. اس کے بعد پھر دوست احباب آ جاتے ہیں جن کے ساتھ آپ بیٹھتے اٹھتے ہیں، جن کے ساتھ آپ کھاتے پیتے ہیں، جن کے ساتھ آپ ایک دو مطلب کہ دور نزدیک آتے جاتے ہیں. جب ان کے ساتھ یہ آپ کلام حق کی باتیں، کلام جو خدا نے ارشاد اعظم ہمیں دیا ہے، جو فرما دیا ہے، جو ہم پر حکم جاری ہو چکا ہے، اگر ہم اس کو اس طرح کریں گے تو پھر اس ارشاد اعظم کو ہم پورا کر سکتے ہیں. ادروائز یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ جو خادم ہے اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کے ملنے والے، اس کے جو دوست احباب ہیں وہ بھی سب خدمت سے تعلق رکھتے ہوں تاکہ خدمت میں خلل نہ پڑے، کیونکہ بری صحبتیں جو ہیں یہ اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے ہم اپنے گھر والوں کو، اس کے بعد دوست احباب کو، پھر غیر قوموں تک اس میسج کو پہنچائیں. تو میں آپ کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہتا ہوں کہ آپ نے بات کی ہے کہ یہ تو ارشاد مل گیا کہ جاؤ ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو. اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں جو مناد بھی ہیں، خدا کی خدمت کرتے ہیں، انجیل کے پیروکار ہیں، مسیح کے شاگرد ہیں. آمین. تو آپ نے کہا ہے کہ اعمال کی کتاب بیان کرتی ہے سٹارٹ میں پہلے باب میں پہلے یروشلم. جی جی. تو بعض جو پاسبان کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ خود چرچ میں آ جاتے ہیں اور بعض دفعہ ان کی بیوی بچے بھی اس طرح چرچ نہیں آتے. وہ بعض ایسے بھی پاسبان بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں، گھر اگر بیٹا بیمار ہے، بیوی بیمار ہے، وہ ان کی پرواہ نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں میں انجیل کی منادی کرنے کے لیے جاؤں. آپ نے ایک آیت کوڈ کی ہے جو اپنے گھر کا بندوبست نہیں کرتا وہ خدمت بھی نہ کرے. نہیں کر سکتے. تو آپ ان لوگوں کو کیا میسیج دیں گے کہ جو کیا کہہ لیں کہ بعض توبہ کی تو وہ ڈائریکٹ امریکہ کی خواہش رکھتے ہیں کہ ہم امریکہ ہی نکلنا ہم نے. میں چاہتا ہوں کہ اکارڈنگ ٹو دا بائبل آپ ان کو کیا موٹیویشن دیں گے، کیا تحریک دیں گے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے؟ میں تو یہی بات کہوں گا کہ اگر ہم مقدس پالوس رسول کی زندگی کے بارے میں پڑھتے ہیں یا ان کو دیکھتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ خیمے بناتے تھے. ٹھیک ہے، وہ خدمت بھی کرتے تھے اور کلام بھی بیان کرتے تھے اور کام بھی کرتے تھے کہ کہتے ہیں کہ ہم کسی پر بوجھ نہ بنے. تو آج کی جو خدمت ہے، آج کی خدمت تو ڈائریکٹ امریکہ کی خدمت ہے، جیسے کہ آپ نے بتا دیا ہے کہ مجھے اس بات کا بڑے اچھے سے پتہ ہے کہ جب ہم خداوند کے لیے چلتے ہیں تو پھر ہمیں نہ تو کسی کی آس رکھنی چاہیے، نہ کسی پر توجہ کرنی چاہیے. کلام میں لکھا ہے کہ کیا پیسے کی دو چڑیاں نہیں بکتی،
खुदा को तुम्हारी इन चिड़ियों से ज़्यादा कदर है। आमीन। तो मेरे पास्टर जी, मेरे अजीज़ों से मैं ये बात करना चाहूँगा कि खुदा को आपकी फ़िक्र है। आमीन। हवा में उड़ने वाले परिंदों को देखो, ना बोते, ना काटते, ना कोठरियों में जमा करते, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप ने देता है। आमीन। जब खुदा हमें देता है यस। तो हमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमने जी तौबा कर ली है, हम खुदा के खादम हो गए हैं, अब हम क्या करेंगे जी, हम बिल्कुल फ्री पादरी बैठे हुए हैं यस। और 24 आवर हम पादरी हैं। हमें ना तो घर का पता है, ना बच्चों का पता है, ना बीवी का पता है। अगर अभी निकले हैं तो दूसरे तीसरे दिन हम घर में आ रहे हैं, नहीं। मेरे अजीज़ों, मैं यही कहना चाहूँगा कि ऐसी खिदमत जो है ये खुदा को पसंद नहीं है। बाज़ पासबान इस बात को लेकर चले हुए हैं कि जो कोई खिदमत गुजार है वो हैकल की खिदमत कर रहा है तो हैकल में से वो खाने का भी हकदार है। ये बात अलग है पास्टर जी, इस बात को हम इस बात से नहीं मैच कर सकते या मिला नहीं सकते। अगर खादम खिदमत कर रहे हैं तो चलो उसमें ठीक है, अगर आप कुछ खाते हैं तो ये खुदावंद का दिया हुआ है। अगर आप 24 आवर पास्टर ही बन गए हैं तो आपने अपने बच्चों के लिए तो देखना है ना, बच्चों के लिए तो नहीं खुदा ने कहा, वो तो आप आसमान है, आप खाएं, कोई बात नहीं, लेकिन जो बच्चे हैं उनके लिए आपको काम काज करने की जरूरत है। तो कलाम में लिखा है मलाऊन है वो जो किसी आदमी के बाजों पर भरोसा करता है। जब हम किसी के ऊपर भरोसा करते हैं, किसी इंसान पर, जैसे कि मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि जी हमारे साथ कोई बड़ी मिनिस्ट्री टच हो जाए या कोई बड़ा गोरा टच हो जाए, वो हमारा सारा जुम्मा उठा ले, तो फिर ये हमारे लिए बहुत ही मुज़र बात है, नुकसानदेह बात है। हम भी ख़राब हो जाते हैं, हमारे बच्चे भी ख़राब हो जाते हैं। मैंने बहुत सारे पासबानों को देखा है कि जो खिदमत करते हुए अपनी ज़िंदगी को ख़राब कर बैठे हैं। ना तो उनके साथ कोई मिनिस्ट्री मिली है, ना कोई गोरा मिला है, बल्कि बाद में उन पर तोहमतें लगती हैं कि वो ये थे खाऊ ने। तो ये चीज़ जो है ये गलत बात। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो नाजरीन, आपने सुना है, बड़ी खूबसूरती के साथ खुदा के खादिम ने बताया है कि पहले एक ईमानदार को अपने घर का बंदोबस्त करना चाहिए और ये नहीं कि तवक्कल इंसानों पर रखें। बाइबल कहती है कि मलाउन वो शख्स है जो किसी आदमी को अपना ज़ोरे बाजू समझता है। जिस खुदा ने बेसिकली आपको बुलाया है वो आपकी सारी ज़रूरियात का भी बंदोबस्त करता है, लेकिन जो खुदा ने आपको बीवी दी है, आपको बच्चे दिए हैं, उसकी जिम्मेदारी अकॉर्डिंग टू द बाइबल आप पर है। अगर आप शोहर हैं, बाप हैं, सरबराह हैं, अगर उनका बंदोबस्त आप नहीं करते तो बाइबल खिदमत से भी मना करती है कि आप ये नहीं कि आपका बेटा बीमार है, बेटी बीमार है, वाइफ बीमार है तो आप आगे खिदमत में लोगों पर दुआ कर रहे हैं, तो उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा। इसलिए ज़रूरी है कि पहले उनको भी आप उनकी लुक आफ्टर करें, तो फिर आगे जाकर इंजील की मुनादी करें। ये बाइबल का असूल है। तो जिस खुदा ने आपको बुलाया है वो आपकी सारी ज़रूरियात को भी पूरा करेगा, लेकिन अपने बच्चों की, बीवी की ज़िम्मेदारी आप पर ही है। तो नाजरीन, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुरफजल बातें। तो ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि एक खादम है कि उसके घर के अंदर बीवी बच्चे हैं, उनका बंदोबस्त भी करना उसका फ़र्ज़ है। खुदा सारी ज़रूरियात को तो पूरा करता है, लेकिन खुदा ने ये भी ड्यूटी लगाई है, हमारा फ़र्ज़ है कि अपनी बीवी बच्चों का भी ख्याल रखें, उनकी निगहदाश्त करें, लुक आफ्टर करें। तो पादरी साहब, मज़ीद हम आगे बढ़ेंगे तो बाइबल में से जो हवाला आपने पढ़ा है कि यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा, जाओ सारी दुनिया के सामने जाकर अंजील की मनादी करो। तो बाज़ दफ़े पुलपट पर हम कुछ मनादी करते हैं और बाद में कुछ होते हैं। हमारे रवैये और हमारी बोल चाल, हमारी गुफ्तगू इस तरह की बाज़ दफ़े नहीं होती जो खुदा को पसंद नहीं है। और आप उन क्या कह लें कि ईमानदारों को, नाजरीन को क्या कहेंगे कि अंजील क्या है और किस तरह की हमें गुफ्तगू करनी चाहिए, किस तरह लोगों तक हमें मैसेज
पैगाम पहुंचाना चाहिए, मुनादी करनी चाहिए बेसिकली? जी पास्टर जी, मैं इस बारे में यही सीखता और बात करता हूँ कि अंजील, सबसे पहले तो अंजील लफ्ज़ जो है इसका मतलब मानी जो है ये है खुशखबरी। यस। और जो खुशखबरी है ये क्या है? खुशखबरी ये है कि खुदा तख्त को छोड़कर, आसमान को छोड़कर जमीन पर उतरा है। यस। अच्छा, जब खुदा जमीन पर उतरा है तो उसने आकर के अपने शागिर्दों को, पासबानों को, डीकनों को, मुबशरों को, एल्डरों को, खादमों को ये बताया है कि आप जाकर के सारे लोगों को बता दो कि मैं ज़मीन पर उतर आया हूँ। और आज हमारे पास अंजील के रूप में खुदावंद यीशु मसीह मौजूद हैं। तो खुशखबरी को सुनाना हम सब पर जो पासबान है ये फ़र्ज़ है। और खुशखबरी यही है कि हम अंजील की मुनादी करें और अंजील के पैरोकार बने और अंजील के आयन और कवानीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को जो है ना ये बसर करें। जब हम अंजील से, खुशखबरी से हट कर बात करते हैं तो फिर जो है हम ना जाने कौन कौन से मसलों में जो है वो गिरफ्तार हो जाते हैं, पड़ जाते हैं। तो इब्लीस जो है वो आ करके इस खुशखबरी के बीज को उड़ा ले जाता है। तो खुशखबरी यही है कि हम अंजील की खुशखबरी, यीशु मसीह दुनिया में आए हैं, उनको हर एक बशर तक पहुंचाएं कि खुदावंद यीशु हमारे दरमियान में मौजूद हैं और वो अंजील मुबारक के रूप में हमारे साथ हैं। आमीन। तो पादरी साहब, उसके बाद लिखा है कि जब मुनादी करो और जो कोई ईमान लाए, और इस दुनिया के अंदर तो क्या कह लें, बड़े देवी देवता लोग, कोई सूरज की प्रस्तिश करता है, उसको अपना खुदा मानता है, कोई चांद को अपना खुदा मानता है, कोई आग को अपना खुदा मानता है, कोई गाय को अपना खुदा। मुख्तलफ दुनिया के अंदर लोग हैं जो मुख्तलफ खुदाओं की इबादत पूजा करते हैं, और उनको जो चीज़ उनको बेसिकली फ़ायदा देती है, बाज़ ऐसे लोग वो उनको अपना खुदा मानते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि वो उस पर ईमान रखते हैं। तो ये जो हवाला आपने पढ़ा है, लिखा है कि जो ईमान लाए। तो मैं चाहता हूँ कि अकॉर्डिंग टू द बाइबल आप क्या नाज़रीन को कहें कि किस चीज़ पर ईमान लाना चाहिए? यीशु मसीह किस तरफ इशारा करते हैं, आप क्या कहेंगे नाज़रीन? जी, मैं इस वक्त मिसाल के हवाला को ज़हन में रखता हूँ। खुदा का पाक रूह गाइड करता है कि ये दुनिया की दौलत जो है इसको पर लग जाएंगे, ये उड़ जाएगी। तो जिनका खुदा बुत है, गाय, बैल, बछड़ा, रिछ है, बंदर है, जो भी मतलब कि अपने खुदाओं को मान रहे हैं, इन्हीं के दरमियान ही तो ये खुशखबरी हमने पहुंचानी है ना। मतलब कि मेन खुशखबरी इन लोगों के लिए है कि जो अरशाद आज़म है, यही है कि इन लोगों को बता दो कि खुदावंद ताला ज़मीन पर उतर आए हैं। अब ये लोग मतलब कि कोई सोने चांदी की पूजा भी कर रहे हैं, अपनी तराशी हुई मूर्तों को बनाकर उनकी पूजा भी कर रहे हैं। तो कलाम हक फरमाता है उनके लिए कि ये लोग जहन्नम की आग है, ईंधन है। ये लोग जो हैं ये जहन्नम में जलाए जाएंगे। ये इसलिए मतलब कि बनाए गए हैं। तो इनको चाहिए कि ये जो खुशखबरी है इसको देखें। अगर मैं थोड़ी सी बात का इजाफा करूं और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अगर हम देखें तो एलिया के दौर में, मुकद्दस एलिया नबी, उनके दौर में क्या होता है कि भाल के 450 नबी होते हैं। अच्छा, अब एलिया नबी को मतलब कि वो कहते हैं कि इसको मार दे। उस वक्त नबियों को मारा जा रहा है जो जिंदा खुदा की वर्शिप प्रस्तश करते हैं। तो एलिया नबी का उनके साथ मुकाबला हो जाता है। अब हो सकता है, मुमकिन है कि ऐसी बातें भी हुई हों कि पहाड़ से आग ले आओ, क्योंकि वो देवी देवतों को, जादू को जानते थे, वो ला सकते थे। फिर उन्होंने ये भी कहा होगा कि हवा से आग आ जाए, हो सकता है ऐसी बात भी हुई हो। फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो कहते हो कि जमीन से आग निकल आए, या कहीं से भी इनके पास चौगिर्द आग आ जाए। तो एलिया ने उनको ये कहा कि नहीं,
بات یہ ہے کہ آسمان سے آ گئے، آمین کیونکہ دیوی یا دیوتا یا کوئی بھی دنیا کا معبود جو مطلب کہ خدا نے ہر کسی کو طاقت دے رکھی ہے کیونکہ وہ مہربان ہے، تو کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا تھا۔ یس تو ایلیا اس بات کو جانتے تھے یس کہ آسمان پر تو خدا ہے، بے شک آسمان پر نہ تو کوئی دیوی چلے گی، نہ دیوتا چلے گا، نہ کوئی معبود چلے گا، نہ کوئی جادو چلے گا، نہ کوئی افسون چلے گا، نہ ہی اس پر کوئی کسی قسم کا جو ہے وہ عمل چلے گا۔ وہ خدا ہے جو آسمان پر ہے۔ تو ان سے بولا کہ ایسا کرو کہ جو خدا آسمان سے آگ نازل فرمائے گا وہ خدا ہے، باقی سب جھوٹ ہے، باقی سب باطل ہے، باقی سب فنا ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ بات ان کی طے پائی کہ ٹھیک ہے یس ہم ایسا کر لیتے ہیں۔ انہوں نے اپنے آپ کو چھریاں ماری، اپنے لہو بہائے، بال نوچے، بہت کچھ کیا، بالکل ٹکریں ماری، سجدے کیے، بہت ہی برا حال کیا۔ تو ایلیا نے ان کو چڑھایا، ایلیا نے چڑھایا کہ اب شاید سو رہا ہو، راستے میں ہو، تو کچھ بھی جواب نہ آیا۔ جب ایلیا نبی نے فرمایا کہ آسمانی خدا تو ہی خدا ہے، آمین آسمانی رب العالمین تو ہی خدا ہے، آسمان سے آگ نازل کر اور اس قربانی کو قبول فرما، تو پانی، پتھر اور گوشت جو بیل کا تھا سب کچھ آسمان سے آگ اتری اور اس کو چٹ کر گئی، اور اسی سے ثابت ہو گیا یس کہ ایک ہی خدا ہے، یس زندہ خدا ہے، اور وہ آسمان پر یہوہ خداوند تعالی ہے جس نے جو ہے وہ وجود جو ہے، جسم جو ہے وہ اختیار کیا اور زمین پر اترا، اور اسی کے حق میں لکھا ہے کہ اچھی اچھی چیزیں اوپر سے یعنی آسمان سے نوروں کے باب سے ملتی ہیں، اور جو نور کو پوشاک کی طرح پہنتا ہے اس کا نام یسوع مسیح ہے، آمین اور یسوع مسیح کو ہی سجدہ روا ہے، اور وہی خدا ہے۔ اس کے علاوہ جو دیوی دیوتوں کو پوجتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں۔ ان کو چاہیے کہ انجیل کی خوشخبری کو اپنائیں اور ارشاد اعظم کو سنیں، خداوند یسوع پر ایمان لائیں، ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ آمین۔ تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ تو ناظرین، آپ نے سنا ہے خدا کے خادم نے بائبل میں سے بھی ایک خوبصورت مثال دی ہے ایلیا کی، کہ جو زمین پر رہتے ہوئے جو چیز آپ کو فائدہ دیتی ہے وہ آپ کا خدا نہیں۔ یاد رکھیے، جن چیزوں کو خدا نے بنایا ہے، جو خدا خلق کرنے والا ہے، بیسیکلی وہی آپ کا خدا ہے، اور آسمان اور زمین کا ایک ہی خدا ہے، اور وہ آسمان پر ہے، اور اس نے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیجا ہے، اور جو کوئی یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے، بائبل کہتی ہے وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ تو پادری صاحب، بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے ہمارے ناظرین تک یہ میسیج پہنچایا ہے کہ ہمیں ایک واحد خدا کی عبادت پرستش کرنی چاہیے جو آسمان اور زمین کا بنانے والا ہے۔ اور آگے لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور اس کے بعد بیپتسمہ لے، اور آگے لکھا ہے کہ جو ایمان لائے اور بیپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ بعض لوگوں نے بیپتسمہ ابھی نہیں لیا، ایمان تو مسیح پر لے آئے ہیں، آپ ان کو کیا میسیج دیں گے کہ وہ پہلے تعلیم پائیں یا فوراً بیپتسمہ لیں، یا اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے ہمارے ناظرین؟ جی میں اس کے بارے میں پاسٹر زبلون جی، اگر آپ چاہیں تو میں ایک گواہی اپنی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ تو جیسا کہ جو ایمان لائے ان کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، یس یہ ابھی ہم نے مقدس مرکز رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس میں سے دیکھا اور پڑھا سنا ہے۔ جو ایمان لائے ان کے درمیان یہ معجزے ہوں گے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ مجھے بلڈ کینسر ہے، 2013 کی بات ہے، یس مجھے بلڈ کینسر ہو گیا۔ میں مطلب کہ وجود میں کافی تگڑا اور کافی موٹا تھا۔ اگر میری کوئی پرانی پک ہوگی تو میں آپ کو ضرور دکھاؤں گا۔ تو کیا ہے کہ جب بلڈ کینسر ہو گیا تو میری ہڈیاں جو ہیں یہ نکل آئیں، سارا گوشت جو ہے یہ ختم ہو گیا۔ گوشت ختم ہو گیا تو چارپائی پہ لیٹا نظر بھی نہیں آ رہا، بڑی مشکل حالات، بہت ہی عجیب سا ماحول بن گیا۔ تو میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ
ایسا ہے کہ میرا ساتھ یہاں تک ہی ہے، اب تو نہ ایسا کر کے اپنے گھر کا بندوبست کر، بچوں کا خیال رکھنا، فلاں جگہ پر میرا یہ پڑا ہے، جو بھی مطلب ہوتا ہے کہ جی جی اپنے گھر کا میں نے مطلب کہ سارا، تو وہ رونے لگ گئی، تو کہنے لگی کہ نہیں، میری قسمت اتنی بری نہیں ہے کہ تم مر جاؤ۔ میں نے کہا جو میرا حال ہو گیا ہے اب اس کے آگے کیا ہے، اس کے آگے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ خیر پاسٹر جی، ہم شوکت خانم ہاسپٹل میں گئے، وہاں جا کر ہم نے بون میرو اور ٹیسٹ وغیرہ جو بھی انہوں نے کہے ہم نے کروائے۔ انہوں نے ہمیں ادھر انمول ہاسپٹل میں ریفر کر دیا۔ اس وقت ڈاکٹر سکینہ تھی، ڈاکٹر نادیہ کا میں ابھی بھی پیشنٹ مطلب کہ وہاں آتا جاتا رہتا ہوں۔ تو کیا ہوتا ہے کہ جب ادھر آتا ہوں تو انہوں نے ایک فش کوئی ٹیسٹ ہے وہ کروانے کے لیے مجھے بھیجا، میں نے جا کر کے وہ کروایا، 22,000 کا وہ ٹیسٹ ہوا اس وقت میرا۔ تو جب گھر میں آیا ہوں تو یہ رپورٹ آنی تھی کہ 8-10 دن کے بعد۔ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں تو مطلب کہ میں تو بیمار تھا، بچے میرے بیٹھے ہوئے، میری بیوی بیٹھی ہوئی، تو اس نے کہا کہ ایسا کریں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ نجات دیتا ہے، آمین، وہ شفا دیتا ہے۔ تو لوگوں نے بڑی گواہیاں دی ہیں، تو میں چاہتی ہوں کہ میں بھی دعا کروں، خدا تجھے شفا دے گا۔ آمین۔ تو میں نے اس سے کہا کہ دیکھ میرا تو ٹائم ختم ہے، اب تجھے جو اچھا لگتا ہے تو کر لے، بس میں تو پورا ہو چکا ہوں، بس میری تو زندگی ختم ہے۔ کہنے لگی نہیں، ایک بار ایسا کرتے ہیں کہ ہم یسوع پر ایمان لاتے ہیں۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، آپ یسوع پر ایمان رکھیں، چرچ میں جائیں۔ میں گھر میں لیٹا ہوں، وہ چرچ میں چلی گئی، اور جیسا ہم دیہاتی لوگ ہیں، گاؤں کے لوگ ہیں، اس نے کیا کیا، جوتا اتارا گھر میں، ننگے پاؤں چرچ میں گئی کہ میں چرچ میں ننگے پاؤں جاؤں گی تو خدا میری سنے گا، تجھے زندگی دے گا، تجھے بچا لے گا، اس کینسر جیسی مہلک وبا سے وہ تجھے محفوظ رکھے گا، اس بیماری سے وہ تجھے نجات دے گا۔ اس کے ایمان کے مطابق وہ چلی گئی، میرا ایمان نہیں ہے، اس کا ایمان ہے، میرا ایمان نہیں ہے۔ جب وہ ادھر جاتی ہے، جا کر کے آتی ہے، تو تقریباً 8 دن کے بعد میں نے رپورٹ لی، ڈاکٹر سکینہ کے پاس ہم پہنچے، وہاں ڈاکٹر سکینہ کو دکھایا کہ ڈاکٹر جی یہ ہماری رپورٹ آ گئی۔ اس نے کہا اچھا یہ ہے کہ آپ دوبارہ جاؤ۔ انہوں نے مجھے اٹھایا، رکشے میں بٹھایا، پھر ادھر لے گئے، پھر ٹیسٹ ہوا، پھر واپس آئے، پھر رپورٹ آئی، پھر دکھایا، پھر وہ ایسے بیٹھ گئی۔ اس نے کہا کہ اس ڈاکٹر سے نمبر لے کر آؤ جس نے آپ کا بلڈ لیا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس کا نمبر میرے مطلب کہ بھائی گئے ادھر سے جا کر کے نمبر لے کر آئے، ان کو فون کیا لیبارٹری میں، شوکت خانم لیبارٹری میں فون۔ تو وہاں انہوں نے فون کیا تو کہا کہ ان کا کیا مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ادھر کلیئر ہے، آپ کے پاس جو بھی آ رہا ہے۔ تو ڈاکٹر پریشان ہو گئی، میں بھی حیران، ڈر گیا۔ تو ڈاکٹر سے میں نے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب یہ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ بون میرو میں آ رہا ہے تو دوسرے ٹیسٹوں میں کینسر نہیں آ رہا۔ مجھے یہ یقین ہو گیا کہ میری بیوی چرچ میں گئی ہے، اس لیے خدا نے یہ معجزہ کر دیا ہے کہ میرے بون میرو میں آ رہا ہے تو اور چیزوں میں نہیں آ رہا۔ یہ خداوند کا فضل ہوا۔ تو میں نے اس بات کو دیکھ کر یسوع پر ایمان رکھا، یسوع نے میری زندگی میں معجزہ کر دیا اور میں نے بپتسمہ لیا۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو پادری صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ آپ کی بڑی خوبصورت گواہی ہے، خدا اور زیادہ آپ کو برکت دے، آپ کی فیملی کو برکت دے، آپ کی خدمت کو اور زیادہ بڑھائے۔ تو ناظرین، لاسٹ پر آپ نے سنی ہے گواہی کہ جاؤ ساری خلق کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو، اور پادری صاحب کی وائف نے کہا کہ تو خداوند پر ایمان رکھ۔ وہ تو پہلے تھکے ہارے زندگی سے تھے اور کینسر جیسی وبا سے، بیماری سے جنگ لڑ رہے تھے، لیکن اس کی بیوی کا ایمان تھا تو وہ اس کے شوہر نے شفا پائی۔ تو آج بھی میں بتانا چاہتا ہوں جتنے لوگ ہمیں واچ کر رہے ہیں، خدا کا بیٹا یسوع مسیح شافی اس دنیا میں آ چکا ہے۔ اگر آپ دنیا کے کسی کونے میں ہیں، دنیا کے کسی گاؤں میں ہیں، دنیا کے کسی شہر میں ہیں جہاں پر کسی خادم کی رسائی نہیں، آپ ہمیں واچ کر رہے ہیں، تو آپ کے لیے بھی یہ خوشخبری ہے۔
انجیل की यस्सु इस दुनिया में आ चुका है, वो आपकी बीमारियों को, आपकी वबाओं को, आपकी तकलीफ़ों को, आपकी दर्दों की, चाहे जितनी मोहलक बीमारियां क्यों भी हैं जिससे आप खौफज़दा हैं, तो यस्सु आपको शिफा देने की कुदरत रखता है। यस्सु पर ईमान रखें तो हर दुनिया की चीज़ आपको वो मुहैया करेगा। तो मेरी दुआ है कि खुदावंद पादरी साहब को और सेहत सलामती बख्शे, इनको इनकी खिदमत में बढ़ाए, इनकी फैमिली को बरकत दे। तो गॉड ब्लेस यू पादरी साहब, आपने आज कलाम की खूबसूरत बातें, गवाही भी हमारे नाजरीन तक पहुंचाई हैं। तो नाजरीन, यहाँ पर वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, लेंगे आपसे इजाज़त, फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए गेस्ट के साथ, कलाम की खूबसूरत बातों के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद।